जंग बंदी मुज़ाकरात में पेशरफ की उम्मीद। पाकिस्तानी सालिसी वफ्द आज ईरान का दौरा करेगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की तस्दीक। मार्को रूबियो ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा, पाकिस्तानी वफ्द जंग बंदी मुसव्वदे पर बातचीत के लिए तेहरान जा रहा है। हालिया मुज़ाकरात से कुछ मस्बत इशारे मिले और ईरान के साथ महदूद पेशरफ भी हुई है। चीन और रूस का अफगान सरजमीन से पनपती दहशतगर्दी पर शदीद तशवीश का इजहार। तालिबान रजीम अपने नाजायज तसल्लुत को बरकरार रखने के लिए आलमी दहशतगर्द तंजीमों की सरपरस्ती का खतरनाक खेल खेल रही है। चीन और रूस ने अफगानिस्तान से दहशतगर्दी को इलाकाई और आलमी सलामती के लिए बड़ा खतरा करार दे दिया। चीनी और रूसी सदूर की मुलाकात का मुश्तरका एलामिया जारी है। अक़वाम मुत्तहिदा में कायम मुकाम अफगान मंदूब ने तालिबान रजीम को दहशतगर्द और अवाम दुश्मन करार दे दिया। कायम मुकाम अफगान मंदूब का कहना है कि अक़वाम मुत्तहिदा में नुमाइंदगी इन हुकूमतों का आईनी और जायज़ हक है जो अवामी उमंगों की बुनियाद पर बरसर इक़्तिदार आई हों। तालिबान रजीम ने ना अफगान अवाम के जायज़ मुतालबात माने और ना ही आलमी बरादरी की परवाह की है। कभी यहाँ कभी वहाँ, कभी ये कभी वो। ट्रंप अमरीकी सदारत के अहदे का पास रखने में नाकाम। फिर नया दावा, कहा ईरान से तनाज़ा बहुत जल्द खत्म हो जाएगा। अगले ही लम्हे यूटर्न ले लिया, बोले ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं, अफज़ूदा यूरेनियम छीन लेंगे और तबाह कर देंगे। कहा आबना हरमज़ पर अमेरिका के मुकम्मल कंट्रोल है। ईरान और अमेरिका में सिफारती राब्तों में कुछ पेशरफ्त हुई है। शायद पाकिस्तानी वफ्द भी आज तेहरान जा रहा है, जिससे मुज़ाकरात को मज़ीद आगे बढ़ाने में मदद मिल सकती है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा, ट्रंप ईरान से बेहतर मुआहदा चाहते हैं, लेकिन अगर मुज़ाकरात कामयाब ना हुए तो ट्रंप के पास दीगर ऑप्शंस मौजूद हैं और वो ऑप्शंस सब जानते हैं। ईरानी हुकूमत अपनी मुसल्लह फ़ौज के शाना बशाना खड़ी है। ईरानी सदर की ईरानी फ़ौज के कमांडर इन चीफ मेजर जनरल अमीर हातमी से मुलाकात में गुफ्तगू। मसूद पज़ेश्कियान ने कहा, जारहियत का मुकाबला करने पर ईरान की मुसल्लह फ़ौज की बहादुरी और कारकर्दगी को सराहती हैं और सलामती को महफूज बनाने, मुल्क की हिफाजत और दिफाई क़ुव्वत बढ़ाने में ईरानी अफ़वाज का अहम किरदार है। मेजर जनरल अमीर हातमी ने कहा कि ईरानी अफ़वाज हाई अलर्ट पर हैं और किसी भी खतरे या जारहियत का फैसला को जवाब देने के लिए तैयार हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर की अफज़ूदा यूरेनियम बैरून मुल्क भेजने की मुखालफत। बरतानवी खबर रसां इदारे रॉयटर्स ने दावा किया कि सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा ख़ामनई ने कहा कि अफज़ूदा यूरेनियम का ज़ख़ीरा मुल्क के अंदर ही रखा जाए और इसे बैरून मुल्क मुंतकिल ना किया जाए। इस फैसले ने अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी मुज़ाकरात को मज़ीद पेचीदा बना दिया। ईरान और अमेरिका तनाज़े के हल में पाकिस्तान का मरकज़ी किरदार। चीन ने भी पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों की हिमायत की। वज़ीर आज़म का पाक चीन ताल्लुकात की 75वीं सालगिरह की तकरीब से खिताब। शहबाज शरीफ ने कहा, चीन ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। पाकिस्तान और चीन के दरमियान ताल्लुकात का सफ़र जारी रहेगा। दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन मज़ीद मजबूत बना रही हैं। पाकिस्तान में हर चीनी का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने कहा, पाकिस्तान और चीन ने हमेशा एक दूसरे के बुनियादी मफादात का दिफा किया। चीन के साथ दोस्ती पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का बुनियादी सुतून है। गवादर बंदरगाह की तामीर चीन की जानिब से अजीम तोहफ़ा है। दहशत गर्दी के खात्मे तक जंग पूरी कौमी क़ुव्वत से जारी रहेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मीर का वाज़ेह और दो टूक पैगाम। कहा, शहदा और गाजी कौम का लाजवाल फ़ख्र हैं। शहदा की इज़्ज़त और उनकी अजीम कुर्बानियाँ हर पाकिस्तानी के लिए एक मुक़द्दस अमानत हैं। वतन अज़ीज़ का अमन और इस्तेहकाम इन्हीं कुर्बानियों का मरहून मिन्नत है। GHQ में पाक फ़ौज के अफसरान और जवानों के लिए फ़ौजी एज़ाज़ात देने की तकरीब। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मीर ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। शहदा और गाज़ियों को खराज अक़ीदत पेश किया। अफसरान, जवानों और शहदा के अहल खाना को उनकी खिदमात और बहादुरी के एतराफ़ में एज़ाज़ात दिए। 50 सितारा इम्तियाज़ के सरदार मिलिट्री और 12 तमग़ा बसालत अता किए गए। शहदा के अहल खाना ने एज़ाज़ात बावक़ार अंदाज में वसूल किए। पेशावर में भी एज़ाज़ी तक़रीबात का इनेकाद किया गया। आला फ़ौजी अफसरान और एज़ाज़ हासिल करने वालों की अहल खाना की शिरकत। दुनिया का शदीद दबाव। समूत लौटला से अगवा किए गए 422 रज़ाकार रिहा। तुर्किया बेदखल कर दिया गया। अरब मीडिया के मुताबिक इमदादी कारकुनान तुर्किया से अपने अपने वतन ममालिक रवाना होंगे। इमदादी कारकुनों पर जिस्मानी और नफ्सियाती तशद्दुद किया गया। टेज़र गने और रबर की गोलियां चलाई गईं। इसराइली वज़ीर आज़म अतमार बिन गोयर ने रज़ाकारों से बदसलूकी की वीडियो जारी कर दी। 40 के करीब मुख्तलिफ ममालिक के रज़ाकारों को अशदूद बंदरगाह पर हथकड़ियों में घसीटा गया। इसराइल ने 7 ईदी समेत 400 से ज़ायद कारकुनों को हिरासत में लिया।
اسرائیل وزیر کی سمود فلاٹیلا کے کارکنوں سے بدسلوکی، پاکستان سمیت عالمی برادری کی شدید مذمت، اسرائیلی حکومت سے معافی مانگنے کا مطالبہ کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ بین الاقوامی سمندری حدود میں فلاٹیلا کو غیر قانونی طور پر روکا گیا۔ عالمی برادری زیر حراست افراد کی سلامتی، حقوق کے تحفظ کو یقینی بنائے۔ اٹلی، انڈونیشیا، آئرلینڈ سمیت مختلف ممالک کی فلاٹیلا کارکنوں کی گرفتاری کی شدید مذمت۔ پولینڈ اور کینیڈا نے اسرائیلی سفیروں کو طلب کر کے اپنے شہروں کی سلامتی سے متعلق وضاحت مانگی۔ پولینڈ کے وزیر خارجہ نے اسرائیلی انتہا پسند وزیر ایتامار بن گویر کے ملک میں داخلے پر پابندی عائد کرنے کی سفارش بھی کر دی۔ ترجمان یورپی کمیشن کا بھی سخت رد عمل کا اظہار، ہر گرفتار شخص کو تحفظ اور عزت دینے پر زور۔ سلامتی کونسل ٹرمپ کی ایران کو دی جانے والی مسلسل دھمکیوں پر خاموش نہ رہے، ایران کے مستقل مندوب امیر سعید کی للکار۔ سلامتی کونسل اجلاس سے خطاب میں کہا، سلامتی کونسل کے ایک مستقل رکن کی جانب سے طاقت کے استعمال کی ایسی دھمکیوں کو معمول بنا لینا عالمی سلامتی کے لیے خطرناک مثال قائم کر رہا ہے۔ جنگ کے دوران شہریوں اور سویلین تنصیبات کو جان بوجھ کر نشانہ بنایا گیا۔ میناپ میں لڑکیوں کے اسکول پر حملہ کھلا جنگی جرم ہے۔ امریکی تحویل سے 20 ملاحوں کی وطن واپسی پر ایران پاکستان کا شکر گزار۔ پاکستان میں ایرانی سفیر رضا امیری مقدم نے کہا، پاکستان کی سفارتی کوششوں سے 20 ایرانی ملاحوں کی رہائی ممکن ہوئی۔ ملاح ایک جہاز کی تحویل کے باعث مشکل صورتحال سے دوچار تھی۔ پاکستانی وزارت خارجہ اور اعلیٰ قیادت کی سفارتی کاوشوں کے بعد انہیں پہلے اسلام آباد منتقل کیا گیا اور بعد ازاں وطن واپس بھیج دیا گیا۔ چین کی ایران امریکہ تنازع میں پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کی حمایت۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ نے کہا، چین پاکستان کے ساتھ مل کر مشرق وسطیٰ میں امن اور استحکام کی جلد بحالی کے لیے مثبت کردار ادا کرے گا۔ ترجمان نے بتایا، وزیر اعظم شہباز شریف 23 سے 26 مئی تک چین کا دورہ کریں گے۔ چین اور پاکستان کے رہنما دو طرفہ تعلقات اور اہم امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا تائیوانی صدر سے رابطہ کرنے کا اعلان۔ ٹرمپ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ وہ ہتھیاروں کی فروخت کے لیے تائیوان کی ہم منصب سے رابطہ کریں گے۔ تائیوانی صدر نے کہا کہ انہیں ٹرمپ سے بات کر کے خوشی ہوگی۔ چین کا تائیوان سے رابطے اور اسلحہ فروخت کرنے پر امریکہ کو سخت انتباہ۔ چینی وزارت خارجہ نے خبردار کیا کہ بیجنگ امریکہ اور تائیوان کے درمیان کسی بھی سرکاری رابطے اور اسلحے کی فروخت کی سختی سے مخالفت کرتا ہے۔ امریکہ تائیوان میں علیحدگی پسند قوتوں کو غلط اشارے بھیجنا بند کرے۔ کراچی میں راستہ نہ دینے پر نوجوان آپے سے باہر، گاڑی کا شیشہ توڑ دیا، خاتون اور بچوں کو ہراساں کیا۔ ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ واقعہ فیروز آباد میں پیش آیا۔ متاثرہ فیملی نے خود کو کار میں بند کر لیا۔ نوجوان کے ساتھ ایک خاتون بھی موجود تھی۔ متاثرہ شہری نے فیروز آباد تھانے میں درخواست جمع کرا دی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مشتعل شخص نے دوسری فیملی کی گاڑی کو توڑ پھوڑ کر نشانہ بنایا۔ متاثرہ خاندان کا تعلق ڈیفنس ویو سے ہے۔ منشیات کیس میں گرفتار ڈرگ ڈیلر پنکی سے تفتیش میں اہم پیش رفت۔ ذرائع کا پنجاب سے 2 افراد کے گرفتار ہونے کا دعویٰ۔ گرفتار افراد غیر ملکی شہری ہیں۔ ادھر پولیس کے اعلیٰ افسران کا پنکی کے موبائل فون کی مدد سے تحقیقات میں مزید اہم پیش رفت کا دعویٰ۔ بنگلہ دیش کے ہاتھوں بدترین شکست، ٹیسٹ کپتان شان مسعود کو ہٹانے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق ویسٹ انڈیز کے خلاف سیریز میں نئے کپتان سے متعلق مشاورت ہوگی۔ پاکستان کی اگلی ٹیسٹ سیریز ویسٹ انڈیز کے خلاف ہے۔ 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز کا پہلا ٹیسٹ 25 جولائی سے کھیلا جائے گا۔ اور 30 سالہ انتظار ختم، آسٹن ولا نے یوروپا لیگ جیت کی تاریخ رقم کر دی۔ انگلش فٹ بال کلب آسٹن ولا نے جرمن حریف فریبرگ کو 0-0 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دی۔ اونائی ایمری نے اپنی کوچنگ میں 5واں یوروپا لیگ ٹائٹل جیت کر ایک اور اعزاز اپنے نام کر لیا۔